बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर हमने तरतीब दी है आपके सवालात की रोशनी में, जिनसे हमारा इनबॉक्स भर चुका है। उनके जवाबात देने की कोशिश करेंगे। सवाल यह है आपका कि क्या इमरान खान रहेगा या जाएगा? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 जज फैसला करेंगे कैसे और क्यों, और पाक आर्मी के 7 जर्नैल किसके इंतजार में हैं। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामले को समझने के लिए तमाम तर जरूरी बैकग्राउंड जरूरी है, और मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने पास एक नोटबुक और कलम रख लीजिए, क्योंकि इस वीडियो के आखिर पर आपको इन तमाम सवालात के जवाबात मिल जाएंगे। जो अहम तरीन फैक्ट्स एंड फिगर्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, और एक जबरदस्त साइंटिफिक एनालिसिस के जरिए हम इन तमाम सवालात के जवाबात देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि 24 मार्च से पाकिस्तान की मुस्तकबिल की सियासी तारीख के अहम तरीन सियासी हफ्ते का आगाज होने जा रहा है, जो कि 24 मार्च से 31 मार्च तक अहम तरीन सियासी हफ्ता है पाकिस्तान का। और जो हमें फॉलो करते हैं इस प्लेटफॉर्म पर गुज़श्ता तकरीबन 1.5 बरस से, साल से, 6 माह से, वो ये लोग अच्छी तरह ये बात जानते हैं कि इसी प्लेटफॉर्म पर हम आपको मार्च के आखिरी हफ्ते की अहमियत कितनी दफा बता चुके हैं। तो सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर के साथ शुरू करते हैं। तो जनाब, अब से थोड़ी देर कबल सुप्रीम कोर्ट के जराए की जानिब से यह बता दिया गया है कि 5 रुकनी बेंच वो कौन सा होगा कि जो 24 मार्च से हुकूमत के सदर आरिफ अलवी के उस सदारती रेफरेंस की समाअत करने जा रहा है, जो कि 63A, जो कि तहरीक-ए-एतमाद के दौरान फ्लोर क्रॉसिंग और हाउस ट्रेडिंग और हार्स ट्रेडिंग से मुतल्लिक है, उसका फैसला करेगा। उस हवाले से उस 5 रुकनी बेंच का ऐलान जो है वो कर दिया गया है। सबसे पहले उन काबिल एहतराम जजेस के नाम मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। तो जनाब, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में ये 5 रुकनी बेंच समाअत करेगा। डेफिनेटली वो सरबराह हैं, उन्हीं के पास सदारती रेफरेंस भेजा गया, उन्होंने ने बेंच जो है वो बनाना था। और इससे पहले एक समाअत जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की दरखास्त की हो रही थी, इससे मिलता जुलता मामला था तहरीक-ए-एतमाद और सिंध हाउस के हवाले से, उसकी समाअत 2 समातें उसकी हुई। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल थे और साथ उनके मुनीब अख्तर थे। तो 3 और जजेस ये उम्मीद की जा रही थी, एक्सपेक्ट किया जा रहा था, तवक्को की जा रही थी कि साथ शामिल किए जाएंगे। डेफिनेटली 2 ये जजेस तो होंगे। तो जो अब फाइनल जो 5 रुकनी बेंच सामने आया है, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल जिनका ताल्लुक पंजाब के साथ है, जस्टिस एजाजुल एहसन जिनका ताल्लुक पंजाब के साथ है, जस्टिस मुनीब अख्तर जिनका ताल्लुक सिंध के साथ है, और जस्टिस मजर आलम मियां खेल जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के साथ है, और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल जिनका ताल्लुक बलोचिस्तान के साथ है। ये 3 दफा मैंने और इसलिए कहा ताकि आपको इस साइंटिफिक एनालिसिस जो कि आप नोट कर रहे हैं आखिर पे आप किसी रिजल्ट पर पहुंचने में, ताकि आपको आसानी हो और मुस्तकबिल की तस्वीर ज्यादा बेहतर तरीके से आपके सामने आ सके। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल वो जज हैं जिन्होंने साबिक चीफ जस्टिस साकिब नसार के साथ उस बेंच का हिस्सा थे, जिन्होंने इमरान खान को मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को सादिक और अमीन करार दिया था। जस्टिस एजाजुल एहसन अल मशहूर पानामा केस का फैसला इन्होंने दिया था। उन जजेस में शामिल थे जिनके खिलाफ नवाज शरीफ, नून लीग के, मुस्लिम लीग के सोशल मीडिया सेल, मरियम नवाज के सोशल मीडिया सेल और पूरी नून लीग ने तरह तरह के इल्जामात भी इनके ऊपर जो है वो लगाए। इनके खिलाफ घटिया और गलीज कंपेन भी चलाई। जस्टिस उमर अता बंदयाल के खिलाफ भी घटिया और गलीज कंपेन चलाई जाती रही नवाज लीग की जानिब से और नून लीगी मीडिया सेल की जानिब से, और उसमें कुछ जंग ग्रुप के कुछ मुलाजिम दानिश्वर सहाफ़ी भी शामिल थे। जस्टिस मुनीब अख्तर अल मशहूर जस्टिस काजी फायज ईसा केस, इसमें इनका वही मौक़िफ़ था जो कि दीगर जजेस के साथ जस्टिस उमर अता बंदयाल का था, और ये चाहते थे कि इस मामले को FBI भेजा जाए और कटहरे में लाया जाए जस्टिस काजी फायज ईसा और उनकी अहलिया सरीना ईसा को। इसलिए जस्टिस मुनीब अख्तर भी नून लीग के सोशल मीडिया सेल का निशाना बने थे, और जस्टिस काजी फायज ईसा के करीब समझे जाने वाले मुलाजिम दानिश्वर सहाफ़ियों का भी ये निशाना बनते रहे। और कल के केस में उन्होंने ये समाअत दिए थे कि जो वोट है वो इनफरादी नहीं बल्कि वोट तो पार्टी का होता है। और उसके बाद जनाब जस्टिस मजर आलम मियां खेल मुख्तलिफ बेंचेस में जस्टिस काजी फायज ईसा के साथ शामिल रहे। उन बेंचेस में जहां पे मियां नवाज शरीफ और उनके खानदान को रिलीफ मिलता रहा, और ये रिटायर होने जा रहे हैं। इनके हवाले से कल भी मैंने आपको बताया था, जुलाई, जी बिल्कुल जुलाई है इनकी रिटायरमेंट की डेट, 13 जुलाई। मजर आलम मियां खेल खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ये नई अपॉइंटमेंट है जनाब,
اور یہ بلوچستان ہائی کورٹ سے ہوئی تھی اور یہ بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے انتہائی قریب جج جو ہیں وہ سمجھے جاتے ہیں۔ اس طرح سے یہ 5 ججز ہیں جو کہ جناب پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے اہم ترین فیصلہ کرنے والے ہیں کہ آیا ہارس ٹریڈنگ یا فلور کراسنگ کے ووٹ کا کیا بنے گا، گنا جائے گا یا نہیں گنا جائے گا، گنتی میں شمار ہوگا یا نہیں، ووٹ ڈال سکتا ہے یا نہیں، اور اس کے بعد کیا معاملہ ہوگا، اور نااہلی ہمیشہ کے لیے ہوگی یا ایک ٹرم کے لیے ہوگی۔ اس کے لیے صدارتی ریفرنس ان کے پاس بھیجا گیا ہے۔ مزید کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو کہ آپ کے ذہنوں میں سوالات ہیں 7 پاک فوج کے جرنیلوں کے حوالے سے بھی، وہ میں دوبارہ ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا ہوں کیونکہ آپ میں سے اکثر لوگ یہ جاننے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، پوچھتے ہیں ان باکس کے اندر کہ کیا بننے جا رہا ہے، کیونکہ اس وقت 3 اہم ترین پرسپشن ہیں اس ملک کے اندر، وہ میں آپ کے سامنے پہلے رکھتا ہوں، پھر ان جرنیلوں کے حوالے سے میں تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو قابل احترام پاک فوج کے سینئر جرنیل ہیں۔ تو جناب 3 پرسپشن اس وقت یہ ہیں، اور اگر یہ سمجھ لیا جائے، اگر اس پرسپشن کو درست مانا جائے کہ اس وقت اسلام آباد اور پنڈی کے درمیان اختلافات ہیں، اگر اس پرسپشن کو تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم درست مانیں تو 3 مختلف جو ہے وہ اس یہ جو اختلافات کا جو پرسپشن ہے اس کی 3 مختلف وجوہات یا 3 مختلف اس کے کیسز جو ہیں وہ بتائے جا رہے ہیں۔ پہلا پرسپشن یہ ہے جس کے متعلق کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ یہ پرسپشن ہو سکتا ہے کہ شاید جو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ہیں ان کی ایکسٹینشن کا معاملہ ہے اور وہ کوئی ایکسٹینشن اس حوالے سے مانگ رہے ہیں۔ اس حوالے سے میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتاؤں کہ میں نے گزشتہ کافی عرصے سے آپ کو یہ بات بتانا شروع کر دی تھی کہ کس طرح سے نون لیگ کا سوشل میڈیا سیل اور نواز لیگ اور دیگر سیاسی جماعتیں، جس میں اب زرداری، ایون ایک دفعہ پرویز الہی نے بھی بات کی، اور باقی لوگ یہ تاثر دینے کی کوشش کریں گے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں وہ ایکسٹینشن چاہتے ہیں اور ہم جو ہے وہ انہیں ایکسٹینشن دیں گے اگر ہم حکومت میں آئیں گے۔ پہلا تاثر یہ ہے۔ دوسرا تاثر یہ ہے کہ عمران خان کا جیسے کل ایک بیان بھی سامنے آیا کہ سینئر کو ضروری نہیں کہ کسی پوسٹ پر لگایا جائے بلکہ میرٹ کا خیال رکھنا جو ہے وہ ضروری ہے اور میرٹ کے اوپر تعیناتیاں ہونی چاہیے، اور یہاں سے یہ پرسپشن سامنے آیا کہ عمران خان جو ہے وہ جنرل فیض حمید کو مستقبل کا آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں، اگرچہ وہ اس وقت جو ہے جب جنرل قمر جاوید باجوہ اگر مقررہ وقت پر 29 نومبر کو ریٹائر ہوں تو جو 4 سینئر جرنیل ہوں گے ان میں وہ 4تھے نمبر پر ہوں گے، اور یہ پرسپشن بنانے والوں کا دعویٰ ہے کہ جو پنڈی کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو سینئر موسٹ 2 جرنیل ہیں ان میں سے کسی کو اگلا آرمی چیف جو ہے وہ بنایا جائے۔ پرسپشن نمبر 3، تیسرا پرسپشن یہ ہے کہ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید یہ میسج مل چکا ہے پنڈی کو اسلام آباد سے کہ عمران خان جو ہے وہ وقت سے پہلے نئے آرمی چیف کا اعلان کر دیں گے آئندہ چند ہفتوں کے دوران، اور اگر عمران خان نئے آرمی چیف کا اعلان کریں گے تو پھر ان میں شاید وہ 4 جرنیل جو اس وقت سینئر ہوں گے جب جنرل قمر جاوید باجوہ ریٹائر ہوں گے ان سے پہلے اس وقت اور 7 سینئر جرنیل پاک فوج کے اندر موجود ہیں، ان 4 سینئر جرنیلوں سے بھی پہلے ان کے نام بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور وہ جولائی اور ستمبر میں ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ اور پرسپشن یہ ہے کہ اگر عمران خان ان میں سے کسی ایک کو اناؤنس کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ جو نئے جو آرمی چیف اگر وہ پہلے اناؤنس کر دیتے ہیں تو ان کی پھر مدت ملازمت ڈیفینیٹلی جو ہے وہ 3 سال کے لیے ایکسٹینڈ ہو جائے گی۔ اب میں نام آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، وہ جرنیل جو کہ جولائی اور ستمبر کے درمیان 7 ریٹائر ہونے جا رہے ہیں، ان میں جناب 29 نومبر کو یہ وہ ججز ہیں جو جنرل باجوہ کی ریٹائرمنٹ سے پہلے جولائی اور ستمبر میں ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ 7 جرنیل ہیں، ان میں جنرل معظم اعجاز ہیں، یہ جولائی میں ریٹائر ہوں گے، جنرل عبدالعزیز ہیں یہ ستمبر میں، جنرل عاصم منیر بھی ستمبر میں، جنرل ندیم ذکی منج ستمبر میں، جنرل شاہین مظہر محمود بھی ستمبر میں، جنرل محمد عدنان ستمبر میں، جنرل وسیم اشرف بھی ستمبر میں۔ کیا سرائیاں ہوئی تھی 2-3 دن پہلے جب بنی گالہ میں ملاقات ہوئی عمران خان کی اور آرمی چیف کی، اور اس وقت یہ کہا گیا کہ کسی ایک سینئر جرنیل کو شاید آرمی چیف اپنے ساتھ لے کر گئے، لیکن یہ تمام تر جو چیزیں تھیں وہ قیاس آرائیاں تھیں۔ خیر، یہ ان 7 ججز کے نام بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے جو کہ ستمبر اور جولائی کے مہینے میں جو ہے وہ ریٹائر ہونے جا رہے ہیں۔ اب جناب اگر ہم ذکر کریں ان 4 سینئر جرنیلوں کا جو کہ 29 نومبر کو اگر جنرل قمر جاوید باجوہ اپنی مدت جب پوری کریں گے اور اس وقت جب عمران خان اگر اس ٹائم کے اوپر اناؤنس کرتے ہیں نیا آرمی چیف، تو 4 سینئر ترین جرنیل ہوں گے، جنرل سائر شمشاد مرزا، جنرل اظہر عباس، جنرل نعمان محمود اور جنرل فیض حمید، جو کہ اس وقت سینیرٹی میں 4تھے نمبر پر ہوں گے اور ابھی وہ سینیرٹی میں 11ویں نمبر پر ہیں، لیکن ستمبر کے بعد وہ 4تھے نمبر پر ہو جائیں گے۔ تو یہ ہیں وہ تینوں پرسپشنز جو کہ اس وقت مختلف میڈیا چینلز، ملازم صحافیوں، دانشوروں کی جانب سے پہنچائے جا رہے ہیں، ان کے اوپر بات کی جا رہی ہے، اور میں اس پلیٹ فارم پر بارہا آپ کو یہ بات کہہ چکا کہ بے شمار ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ جب اختلاف رائے ہوتا ہے، اور ڈیفینیٹلی اختلاف رائے ہونا بھی چاہیے،
जो है वो, और उसके बाद इख्तलाफ राय होने के बाद फिर एक पेज के ऊपर भी आया जाता है, और कुछ ऐसे मामलात हैं कि जिनको तय करके ही जो है वो फिर आगे बढ़ा जाता है। और हमारी जो इन्फॉर्मेशन है, हमारी जो मालूमात हैं, हमारा जो साइंटिफिक एनालिसिस है, उनके मुताबिक अगरचा ये इख्तलाफात किसी हद तक, ये नहीं कि ये कहा जाए कि कोई पेज फट गया या पेज अलहदा हो गया, बाज़ अपॉइंटमेंट्स के ऊपर ये थे मामलात, लेकिन ये फिर बामी अफाम व तफहीम से हल कर लिए गए, और अभी भी मामलात जो हैं वो उसी तरफ ही जा रहे हैं। और अब इमरान खान ने जब से ये बाल सुप्रीम कोर्ट के उसमें जो है वो कोर्ट में फेंक दिया है, वो मामलात पीछे रह गए हैं, तैनातियां, तब्दीलियां जो तकर्रियों के हवाले से, और ये मामलात अब ज़्यादा आगे हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक तारीख है, और इस तारीख में हमारे इदारे इस बात के ऊपर पहुंच चुके हैं, अदलिया भी इस बात के ऊपर पहुंच चुके हैं कि वहां से जो फैसला आएगा वही हरफ आखिर होगा। और ऐसी सूरत हाल में जो लोग इस किस्म की चमगुइयां कर रहे हैं कि खुदा न खास्ता जमहूरियत डिट्रैक हो जाएगी, या मुल्क के अंदर कोई इमरजेंसी लग सकती है, या मुल्क के अंदर शायद कोई नई फौजी हुकूमत आ जाएगी, इस किस्म की तमाम तर जो बातें हैं वो झूठ का पलंदा है, क्या सराइयां हैं, और खामखा फैलाई जा रही हैं मुल्क के अंदर एक क्यास जो है वो पैदा करने के लिए। आज और कल का दिन इंतहाई अहम है। ओआईसी कॉन्फ्रेंस हो रही है बड़ी ज़बरदस्त अंदाज में। कल पाकिस्तान, यौम पाकिस्तान के हवाले से बहादुर अफवाज पाकिस्तान की परेड है, और ये नाम मैंने आपके सामने रखे, ये जजेस के नाम मैंने आपके सामने रखे, जो कि इन 2 दिन के बाद 24 मार्च को अहम तरीन मामले की समाअत करने जा रहे हैं। उनका बैकग्राउंड भी मैंने आपको बता दिया, और यकीनी तौर पर आप ये सारा बैकग्राउंड देखते हुए ये जो सारे मैंने नाम आपके सामने रखे हैं, इनकी रोशनी में एक साइंटिफिक एनालिसिस कर सकते हैं। और कुछ लोग ये सवाल पूछ रहे हैं, मुझे पता है कि क्या मैंने बताया, तो जनाब इन बिटवीन द लाइंस में आपको खबर जो है वो दे चुका हूं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।